बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक और मोहसिन, एक और लीडर, एक और कहना चाहिए सितारा हमसे दूर चला गया। क्या हम लोग इस बात पे कभी सोचेंगे कि हम लोगों ने उन लोगों से क्या लर्न किया, उन लोगों को कितना ऑन किया? अगर देखा जाए तो अगर कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान हमें दिया और इन्होंने पाकिस्तान को फ़ख्र दिया। कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान के लिए जिस तरह स्ट्रगल की और जिस तरह पाकिस्तान को एक इस बिहाफ पे कि जी हम सब यहाँ पे अपनी मर्ज़ी की लाइफ स्पेंड कर सकें, किसी को किसी के रिलीजन पे, किसी को किसी पॉलिटिकल पार्टी पे क्रिटिसाइज़ करने के बजाय अपने ऑन से अपनी लाइफ वो स्पेंड करे। बट वो मोटिव भी हमने कहीं दूर फेंक दिया। मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर ए.क्यू. खान। अगर डॉक्टर ए.क्यू. खान की बात की जाए तो वेरी डिसेंट, हम्बल, स्वीट पर्सनैलिटी। मुझे लगता है उनकी पर्सनैलिटी में गुरूर, तकब्बुर नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं थी। हम में से तो हम अगर किसी की कोई थोड़ी सी हेल्प करते हैं तो हमारी गर्दन ही नीचे नहीं झुक रही होती है, हम अपनी गर्दन अकड़ के और एहसान जता देते हैं। उन्होंने तो पाकिस्तान पे इतना बड़ा एहसान किया। बाहर पढ़ने गए थे, बाहर अपनी लाइफ स्पेंड कर सकते थे, बट अपने मुल्क को, अपने लोगों को अपना माना। हम लोग जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं ना कि हम लोग, आप देखिए हम में से जो बहुत बड़ी बातें करने वाली, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी स्पेसिफिक पार्टी, बट मोस्टली लीडर्स के बच्चे या वो खुद बाहर ही बैठे होते हैं। सारी उम्र वो पाकिस्तान का खाते हैं, सारी उम्र पाकिस्तान के अवाम को लूटने की बातें करते हैं और फिर एंड पे वो खुद बाहर ही होते हैं। लेकिन ये दिस इज़ द ट्रू लीडर कि जब बीमार हुए तो उन्होंने पाकिस्तान के हॉस्पिटल्स का ही रुख किया। जब वो आखिरी सांस लेते तब भी उन्होंने पाकिस्तान की ज़मीन पे ही आखिरी सांस ली। तो इस पे हम कह सकते हैं कि हमें अपने लीडर पे, ऐसे लीडर पे जो वाकई हमारा फ़ख्र है और जिनसे हमने ये सीखना है कि हम लोग, अक्सर लोग ये कह रहे होते हैं, इंक्लूडिंग मे बी माई सेल्फ, कि जी हमें पाकिस्तान ने क्या दिया, हमने पाकिस्तान को क्या दिया। ये वैसे ही उसी पर्सपेक्टिव में बात आती है कि जब अक्सर हम बच्चे कह देते हैं कि माँ बाप को कि माँ बाप ने हमें क्या दिया, तो माँ बाप को हमने रिटर्न में क्या दिया, कभी हमने ये भी नहीं सोचा। हमारे पेरेंट्स ने बहुत अच्छी लाइफ स्पेंड की, बहुत कुछ लोगों को दिया, बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी के मोहसिन, हमारी ज़िंदगी के मोहसिन। तो लेकिन हम लोगों ने उनसे क्या लर्न किया, क्या सीखा? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक अजीम लीडर। उनके बाद एक वक़्त था जब कायद-ए-आज़म के टाइम पे कहा जाता था कि जर्मन हमसे आई थिंक सो सॉरी फ्रांस हमसे जी लोन लेता था। लेकिन ये वही पाकिस्तान कि जब कर्ज़ों में डूबा हुआ है और सब लीडर्स किसी भी पार्टी के हों, आके एक स्टोरी टाइम चलाते हैं, अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं और चले जाते हैं। ए.क्यू. खान जैसे अच्छे लीडर, जिन्होंने शायद अपनी ज़िंदगी के बारे में तो कभी सोचा ही नहीं था, हमेशा देना सीखा। कभी पाकिस्तान को एटम बम बना के फ़ख्र दिया, कभी अवाम के लिए हॉस्पिटल बनाने का सोचा। अपनी लाइफ उनकी कहाँ थी? अपनी कंफर्ट, अपना सुकून, हमेशा सर्व करना, हमेशा देना। ये वो देने का मैटर जो आता है ना, लाइक अगर वाकई आपकी ज़िंदगी में एक मोटिव हो जाए ना कि आपने हमेशा कुछ ना कुछ देना है, जितनी भी आपकी है, आप, आई एम नॉट सेइंग कि आप पूरी फैमिली को पाल लें, बट अगर आप किसी एक को भी ऑन कर लेते हैं ना, किसी एक की भी ज़िंदगी संवार देते हैं, तो बहुत कुछ बेहतर हो जाता है। हमारे लीडर्स, मुझे एक बात जो बहुत अच्छी लगी कि जो मैं यहाँ दोबारा इस बात पे रिपीट करती हूँ कि वाकई अगर देखा जाए तो उनके पास तो बहुत सारी चॉइसेस थी। किसी भी इस नाम पे ही वो बाहर चले जाता है कि जी मुझे तो पाकिस्तान में मेरी जान को खतरा है, लेकिन वो सच्चे पाकिस्तानी, ट्रू मुस्लिम। और
ایکیو کی اگر بات کی جائے تو وہ عظیم شخصیت کہ جس طرح شاید لوگوں کا کام ہوتا ہے کہ جب اچھے لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو روکنا، ان کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنا، پلس ان کے ساتھ ایسا بیہیویئر کرنا کہ وہ ڈسٹارٹ ہو جائے. لیکن ٹو بی ویری آنیسٹ مجھے لگتا ہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان وہ شخصیت، وہ انسان کہ جو لوگوں کی باتوں سے گھبرائے نہیں، اپنا انہوں نے مورل ڈاؤن نہیں کیا، یہاں تک کہ جو اچھے کام تھے ان کو کم نہیں کیا بلکہ مجھے لگتا ہے ان کو اور زیادہ کر دیا. تو یہ فیکٹر، کیونکہ پتہ نہیں ہمارے یہاں پہ ایسے کیوں لوگ پائے جاتے ہیں. اگین اگر ہم دیکھیں تو ہمارا ملک اسلام کے نام پہ لیا گیا، بٹ اسلام کے نام پہ اگر لیے گئے ملک میں یہ حرکتیں ہوں تو دکھ ہوتا ہے. کیونکہ ریزن یہ آتی ہے کہ ہمیں تو اچھے لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے، ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے چلنا چاہیے. اگر وہ 10 کام کر رہے ہیں تو 10 کے ساتھ ہم اس میں 100 نہیں تو کم از کم 10 کام اور ہم بھی ایڈ آن کرنے کی کوشش کریں. لیکن وہ ہم ویلیو ایڈیشن تو نہیں کر پاتے. البتہ جو اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں ان کی ٹانگیں ضرور کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں. ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے نہ صرف ایٹم بم، اور جب ایٹم بم بنایا تو اتنے ہمبل بندہ کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایٹم بم انہوں نے نہیں، شاید بہت سارے سو کالڈ ادر لیڈرز نے بنایا تھا کہ جنہوں نے ان کو بہت ان کی زندگی میں تنگ بھی کیا. لیکن ان کی ہمت کی داد دینی پڑتی ہے. آج ڈاکٹر عبدالقدیر سرہرو ہو گئے. اللہ کے حضور تو ہم سب نے جانا ہے اور ہم سب کا ایک وقت مقرر ہے. آف کورس وہ بندہ پاکستان میں پاکستان کا فخر، اور بہت سارے ایسے لوگ جو ان کو تنگ کرتے، ان کے نام کو یوز کرتے اور وہ یہاں پہ کہیں نظر بھی نہیں آتے. اسی کو کہتے ہیں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ عزت دینے والا ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ لوگوں کے ہاتھوں میں عزت ہے. لوگوں نے تو شاید سب کا وہ کہتے ہیں نا ہمارے یہاں پہ بیڑا اٹھایا ہوا ہے کہ اچھا ہم تو ایک دم دائرہ اسلام سے بھی خارج کر دیتے ہیں. اگر کسی اور کسی آرگنائزیشنز پہ بات کی جائے تو تب بھی فتوے لاگو ہو جاتے ہیں ڈفرینٹ ٹائپ کے. تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمارے ملک میں ڈاکٹر ایکیو خان اب کون بنے گا. ڈیفینیٹلی ڈاکٹر ایکیو خان کی کمی تو کوئی پوری نہیں کر سکتا، بٹ کیا ہم میں سے ہم سب جو نیو جنریشن کو ہم نے ٹیب پہ، لیپ ٹاپ پہ اور اللہ بلا چیزوں پہ لگایا ہوا ہے، ٹک ٹاک پہ، کیا ہم نے اپنے بچوں میں یہ موٹیویشن، یہ فیکٹرز ڈالے ہیں کہ بیٹا آپ نے ڈاکٹر ایکیو خان جیسا بننا ہے؟ کون ہے ہم میں سے؟ میں چیلنج کر کے بات کر رہی ہوں پاکستانیوں کو، 22 کروڑ جو ہماری آفیشیل سینسز میں آتی ہیں، کہ ہم میں سے کون ایک ہے جو کہے کہ نہیں میں نے اپنے بچے کی تربیت کی ہے کہ وہ ڈاکٹر ایکیو خان بننا چاہتا ہے. کیوں نہیں بنانا چاہتے ہم اپنے بچوں کو ڈاکٹر ایکیو خان؟ ہم اپنے بچوں کو سٹارز کا، موویز کا سب کا پتا ہوگا، بٹ ہمارے بچوں کو یہ بات نہیں پتا ہوگی. ڈاکٹر ایکیو خان نے جو ہمارے لیے کیا، ہمارے لیے یہ فخر کا مقام ہے، ہمارے لیے یہ ایک پراؤڈ کا مقام ہے، ہمارے لیے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں ہم جتنا بھی فخر کریں کم ہے. اور ہمیں ایسے لوگوں کی ان کی زندگی میں بھی قدر کرنی چاہیے. خیر اب تو وہ چلے گئے، لیکن اگر ان کیس ان جیسا کوئی بندہ ہمارے زندگی میں آئے اور جو ہمیں ایک لگتا ہے کہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ اچھے لوگوں کی کمی نہیں کرتے، تبھی شاید دنیا چل رہی ہے. کوائٹ پاسبل کہ ڈاکٹر ایکیو خان جیسا کوئی، ان کی جیسا تو ایگزیکٹ نہیں کہا جا سکتا، بٹ اگین جو ان کو فالو کرے اور ان کے قدم پہ چلتے ہوئے اچھے کام کرے، لوگوں کے لیے اچھے کام کرے، اپنی ذات کو بھول کے. ذرا سوچئے کیا ہماری نیو جنریشن میں کوئی ایسا ہے؟